नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और अब बात होगी डोनाल्ड ट्रंप के हलफ बर्दारी के हवाले से और उनकी नई पॉलिसीज़ के हवाले से। हमारे साथ जो मेहमान हैं उनका मैं तारुफ़ करवा दूँ। हामिद अल मशरिकी साहब हैं जो एक्सपर्ट हैं ऑन इंटरनेशनल अफेयर्स। जी, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम नाज़िया, थैंक यू। जी, सबसे पहले तो हम यही बात करेंगे कि डोनाल्ड ट्रंप अब हुकूमत संभालने जा रहे हैं, तो उनकी नई पॉलिसीज़ के हवाले से बात करेंगे। आप क्या कहते हैं? जी, बिल्कुल ये ऐसे लग रहा है कि जैसे बड़ा अहम सदारती दौर होगा दूसरी मर्तबा सदर डोनाल्ड ट्रंप का बतौर सदर। इसके अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा हंगामा-ख़ेज़ी की तवक्को की जा रही है और हुँ, पेशीनगोई की जा रही है। चाहे वो यूक्रेन-रशिया जंग के हवाले से हो, चाहे वो हुँ, एशिया पैसिफ़िक में चाइना के साथ जो एक मुसलसल एक तरह से महाज़राई चल रही है, उस हवाले से हो। और सबसे बढ़कर ये कि आने से पहले जिस अंदाज के मुतनाज़ा बयानात दे दिए सदर ट्रंप ने और उनके जो साथी हैं एलन मस्क और दूसरे लोगों ने, उन्होंने इस सारी सूरत हाल को पूरी दुनिया के लिए बड़ा मैं समझता हूँ बहुत सारे सवालात खड़े कर दिए हैं, जिसमें उन्होंने कनाडा के हवाले से जो बयानात दिए कि उसको हमारे साथ मिल जाना चाहिए, ग्रीनलैंड पर कब्जे की बात कर दी, बरतानिया और जर्मनी के जो हुकूमती या अवामी या इंतखाबात के मामलात हैं, उसमें दखल अंदाजी कर दी। फिर उसके बाद जिस अंदाज में उन्होंने इंतहाई दाएं बाजू की सियासत की पूरी दुनिया में जिस अंदाज में हमायत की है, ये सारे सवालात खड़े किए हैं। इससे नस्ल परस्ती और जिसको कहते हैं तासुब को या जिसको आप कहते हैं इस्लामोफोबिया, इस सारी मामलात के हवाले से बहुत सारे खदशात खड़े हो गए हैं। लेकिन देखना होगा कि इसमें बतौर सदर अगर वो इसी तरह की पॉलिसी रखते हैं तो फिर अमेरिका का जो मकबूलियत है या अमेरिका का जो पूरी दुनिया में जो एक किरदार समझा जाता है वो बड़ा मुश्किल हो जाएगा और अमेरिका अगर इस तरह जंगें छेड़ेगा तो खुद अमेरिका के लिए मुआशी तौर पर भी और बैनुल-अक़वामी तौर पर भी बहुत मुश्किलात आएँगी। अच्छा जी, ये बताइएगा कि स्पेशली पॉलिसीज़ के हवाले से देखा जाए तो उन्होंने मुसलमानों के हवाले से भी ये चीज़ बोली कि जब उनसे सवाल भी किया जाए तो उन्होंने कहा कि पीस, ही वांट्स पीस। और उसके हवाले से अब ये बताइएगा कि अब क्या होगा, स्पेशली अगर हम देखते हैं तो वॉर के हवाले से हम बात करें और जो इज़राइल के हवाले से बात करें, तो आप क्या कहेंगे? देखिए, एक बात तो हमने सदर ट्रंप के पिछले दौरे इक़्तिदार में भी देखी कि वो जंगें छेड़ने के खिलाफ हैं, वो मुआशी जंग के हक़ में हैं, वो मुआशी तौर पर मुल्कों को कमज़ोर और मज़बूत करने के हक़ में हैं। इसीलिए उन्होंने आने से पहले भी कहा कि वो हर सूरत चाहेंगे कि उनके आने से पहले इसराइल जो है वो बमबारी ख़त्म कर दे और अमन हो जाए। लेकिन उसके साथ-साथ उनकी जो गैर मशरूत और इंतहाई खुलेआम जो यहूदियों यानी इसराइल की हिमायत है, वो मुसलमानों के लिए बहरहाल परेशानी का बायस भी हो सकती है। लेकिन अगर वो अपने अमन वाली कोशिश और अमन वाले बयान पर कायम रहें तो इससे अच्छी कोई बात नहीं है। लेकिन इस अमन को इस शर्त पर होना चाहिए कि मुसलमानों के हकूक़ को तस्लीम किया जाए और सबसे बढ़कर ये कि फ़लस्तीन का जो 2 रियासती मंसूबा है, उस पर अमल करवाया जाए। मुस्तकिल अमन जो है इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान, वो 2 रियासती हल के बगैर नामुमकिन है। तो देखना होगा कि क्या वो उस मुस्तकिल अमन के लिए कोशिश करते हैं या ये अमन आर्ज़ी साबित होता है। अभी आज का जो सीज़ फायर शुरू हुआ है, ये है तो खुशाइंद, लेकिन ये देखना होगा कि ये कितना अरसा चलता है, 2 महीने, 4 महीने, 6 महीने या 1 साल। इस हवाले से बहुत सारे सवालात खड़े हो गए हैं और मेरा ख़्याल ये है कि सदर ट्रंप के पास ये एक बहुत बड़ा मौका है, पूरी दुनिया में और हमेशा के लिए अमन की तारीख़ में अपना नाम लिखवाने का, अगर वो 2 रियासती मंसूबे पर कोई अमली तौर पर काम करवा कर इस मसले को हमेशा के लिए हल करवा जाएँ। अच्छा जी। अच्छा, ये बताइएगा कि स्पेशली जब बॉर्डर्स की बात होती है तो हम ये देखते हैं कि जहाँ पर मेक्सिको का बॉर्डर है, वो भी हमेशा जो है वहाँ से लोगों का आना-जाना लगा रहता है और वो आकर अमेरिका से ही मदद माँग रहे होते हैं। और अगर हम कनाडा की तरफ भी देखें तो वहाँ से भी एक यही वाली बात जो आ रही होती है कि हर कोई अमेरिका की तरफ जो है वो निगाह डालकर बैठा हुआ होता है। तो अब ये जब बॉर्डर्स ख़त्म करने की जो बात कह रहे हैं कि बॉर्डर्स एक हो जाएँ, तो डू यू थिंक सो ये फ्रूटफुल होगा बाकी उन ममालिक के लिए भी या नहीं? हाँ, देखिए नाज़िया मैं नहीं समझता कि
کینیڈین عوام کسی بھی حالت میں امریکہ کے ساتھ ملنے کو تیار ہیں. میں خود کچھ عرصہ پہلے کینیڈا میں تھا، 3-4 ماہ پہلے، اور کینیڈین پبلک جو ہے وہ اپنی شناخت خود بطور کینیڈین رکھنا چاہتی ہے. یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک ایسی ذہنی اختراع ہے جس کو کسی بھی حالت میں کینیڈین عوام، حکومت یا پولیٹیشنز قبول نہیں کرتے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو میکسیکو کے حوالے سے ان کی جو میکسیکو کے درمیان دیوار لگانے کی پالیسی تھی اور سخت امیگریشن کی پالیسی تھی، اس کے اندر بھی خود امریکہ کی وہ ریاستیں جو میکسیکو کے ساتھ لگتی ہیں، ان کی معیشت کا بہت زیادہ انحصار میکسیکو سے بھی ہے. سو اس حوالے سے اس آمد و رفت کو بھی ایک دم سے نہیں ختم کیا جا سکتا. پچھلے 4 سالہ دور میں بھی صدر ٹرمپ نے یہ کوشش کی، لیکن اس میں ناکام رہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ امیگریشن کو ختم کے خلاف، یا جس کو کہتے ہیں غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف، تو ان کی پالیسی بہت سخت رہے گی، لیکن کینیڈا کے حوالے سے وہ کوئی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں کر سکیں گے. اچھا، اسپیشلی ایک بات یہ بھی کہ جب ہم میکسیکو کی بات کرتے ہیں، جو وہاں سے لوگ جو آتے ہیں امیگریٹ کر کے، تو ان کو جو عوام ہے، جب ان سے بات کی جاتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہمارا بہت حصہ جو ہوتا ہے ان کا فنڈز کا، جو اسپیشل جو دیے جاتے ہیں عوام کو، اس پہ جو ہے کافی حصہ جو ہے وہ میکسیکنز کی طرف چلا جاتا ہے. اور جو وہاں کے اپنے جو لوگ ہوتے ہیں، پھر ان کے لیے بھی مشکلات جو ہیں وہ آنے لگ جاتی ہیں. اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیے جاتی کہیں بھی تارکین وطن کے لیے جو وہ روزگار کے لیے یا کسی بھی ملک میں آتے ہیں، تو وہاں کے جو لوکل ہوتے ہیں ان کو بہرحال اس طرح کی شکایات بھی رہتی ہیں، لیکن اس کو لارجر سکیل میں دیکھا جائے کہ اس سے معیشت کو فائدہ کتنا ہوتا ہے اور نقصان کتنا ہوتا ہے، تو اس کو اس انداز میں اگر کیلکولیٹ کیا جائے تو میرا خیال یہ ہے کہ میکسیکنز جو ہیں وہ معیشت میں بہت حصہ بھی ڈالتے ہیں. لیکن بہرحال غیر قانونی تارکین وطن کو روکنے کی حد تک میرا خیال ہے کہ امریکیوں کے مطالبات جو ہیں وہ درست ہیں، اور اس کے اوپر عملی اقدامات کیے جائیں گے. لیکن اس کے نتیجے میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو جنوبی امریکہ کے ممالک کے ساتھ امریکہ کے تعلقات ہیں، یا میکسیکو کے ساتھ امریکہ کے تعلقات ہیں، وہ شدید اثر انداز ہوں گے، اور اس کی بنا پر امریکہ خود اپنے بر اعظم میں کافی تنہائی کا شکار ہوتا نظر آئے گا. اچھا جی، اچھا یہ بتائیے گا پاکستان کے حوالے سے کیا کہیں گے، اور پاکستان کے ساتھ ان کے ریلیشنز کے حوالے سے؟ دیکھیے اس کے اندر بہت سارے سوالات ہیں، اور ایک اہم بات یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا جو پچھلا دور ہے اس کو اگر ہم دیکھیں تو اس میں بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے شروع میں پاکستان کے ساتھ بڑا سرد مہری کا رویہ رکھا، لیکن سال بعد ہی پاکستانی وزیر اعظم جو تھے اس وقت عمران خان، انہوں نے وہاں دورہ بھی کیا اور انہوں نے ان کے ساتھ بڑا گرم جوشی سے اپنا استقبال کیا. سو امریکہ کا پاکستان سے تعلقات جو ہیں وہ شخصیات سے زیادہ ایک دوسرے کی مفاد کے اوپر ہوتے ہیں، موقع پرستی کے اوپر ہوتے ہیں، حالات، خطے کے حالات کے مطابق ہوتے ہیں. سو امریکہ کا وہ جو امریکہ کے بارے میں ایک بات مشہور ہے کہ وہ نہ تو کسی کا دیر پا دوست رہتا ہے، اور نہ ہی کسی سے ابھی اتنی دشمنی رکھ سکتا ہے پاکستان سے، اس کو پاکستان کی خطے میں اہمیت کا اندازہ ہے. سو میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان سے بہت اچھے تعلقات ہوں گے، لیکن اس حوالے سے پاکستان کے ساتھ کوئی دشمنی کبھی بھی نہیں رکھ سکتا. پاکستان کو ساتھ لے کر چلنا ہوگا. اوکے جی، تھینک یو سو مچ، آپ کا بہت بہت شکریہ شو میں پارٹیسپیٹ کرنے کا. اس کے ساتھ ہی ہم جائیں گے بریک کی جانب. بریک کے بعد پھر ملیں گے. سو یو آل اسٹے ود